अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, इमरान खान की आज इस्लामाबाद की एटीसी में पेशी थी। इमरान खान कैसे आज गिरफ्तारी से बाल बाल बचे। इमरान खान के वकला की और उनकी हाजिर दिमागी ने बड़ा का एक जौहर दिखाया आज इमरान खान ने, और जज साहब ने क्यों उनको बैठने का कहा, रोस्टम के ऊपर भी बुलाया गया। बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं आज की। आज तकरीबन 10 केसेस थे इमरान खान साहब से जिनके ऊपर उनकी जमानतों का मामला था। कुछ केसेस हाई कोर्ट के अंदर भी इमरान खान ने आज करने थे, लेकिन वहां पे चूंकि हाई कोर्ट के अंदर की तफसील इसके बाद आपको मैं बताता हूं। पहले बताते हैं आपको कि एटीसी कोर्ट के अंदर क्या हुआ। आज जो केस थे इमरान खान साहब की जमानत के हवाले से, चूंकि 5 केसेस आपको याद है इससे पहले जिनकी जमानत जवाद अब्बास साहब ने कंफर्म की थी। 8 केसेस एंटी टेररिज्म कोर्ट के जो थे उसमें से 5 की जमानत तो कंफर्म हो गई थी। बाकी जो केसेस थे आज उनमें जो जज अबुल हसनात थे उन्होंने सबसे पहले तो ये कहा कि इमरान खान साहब के जो केसेस हैं पहले उनको इस कोर्ट के अंदर लगाएं, और उन्होंने कहा कि रजिस्ट्रार को कॉल करें कि जितने केसेस इमरान खान साहब के यहाँ हैं वो पहले उनको यहाँ भेजें। फिर उन्होंने खान साहब आए यहाँ पे, उन्होंने उनको रोस्टम के ऊपर भी बुलाया। तो आज जब इस केस की समाअत हुई इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में खान साहब के, तो वो रोस्टम के ऊपर पहुंचे तो जज साहब ने ये भी कहा कि ये मामला चूंकि ये बादशाहत का मामला नहीं है, जो आप खान साहब को पता होना चाहिए कि जब उनका केस कॉल हो गया और फिर वो खान साहब रोस्टम के ऊपर आए, केस की जो समाअत है वो शुरू हुई। इस पे उन्होंने कहा कि आप हमें जो केसेस हैं उनकी तफसील बताएं। तो खान साहब के जो वकील हैं सुलेमान सफदर साहब, उन्होंने इमरान खान के ऊपर जो केसेस हैं उनकी तफसील बताई। एक तो उन्होंने बताया कि चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ टायर जलाने का एक मुकदमा है, उसके साथ साथ लाहौर की प्रोसिक्यूशन ने चेयरमैन पीटीआई के साथ ताउन किया है, और दहशतगर्दी एक्ट के तहत तीनों मुकदमात की जो तफ्तीश है वो मुकम्मल हो चुकी है। ये इमरान खान साहब के वकील ने बताया। और इन सारे केसेस में मद्दई, गवाह, तफ्तीशी सब कुछ पुलिस है, और इस सूरत हाल में इंसाफ हमें अदालत ने देना है। पहले कभी 19 केसेस में पेश नहीं हुए, आज इमरान खान ने और भी कुछ अदालतों के अंदर पेश होना है। और प्रोसिक्यूशन एक बात करती रही कि शामिल तफ्तीश अदालत में नहीं हो सकते, आज तक शामिल तफ्तीश होने का कहा जाता है। और हाँ, इमरान खान हर केस के अंदर शामिल तफ्तीश होते हैं। अदालत ने हुक्म दिया और चेयरमैन पीटीआई शामिल तफ्तीश हो गए। क्या अदालत सिर्फ जमानत देने के लिए बैठी है? मुलज़िम बेगुनाह है तो इंसाफ दिया जाएगा। जो जज साहब थे अबुल हसनात साहब, उन्होंने आज जो बातें की वो ये, उन्होंने कहा जी कि मैं प्रोसिक्यूशन की जानिब से ताखीर बर्दाश्त नहीं करूंगा, तफ्तीश बर वक्त और जामे होनी चाहिए, अदालत किसी को सपोर्ट नहीं करती, प्रोसिक्यूशन ऐसी तफ्तीश करे कि इंसाफ हो। अदालत इस पाक सरजमीन पर शहरियों के लिए आसानी देने के लिए बैठी है, मुल्क को बचाने के लिए हम बैठे, इंसाफ पर मबनी तफ्तीश करेंगे। और ये उन्होंने जो हिदायत हैं वो भी की प्रोसिक्यूशन की टीम को। और फिर उन्होंने कहा कि मैं ये नहीं चाहता कि आप एक रवायती अंदाज में इस केस को आगे लेकर चले, मैं कोई कंप्रोमाइज नहीं करना चाहता, मैं स्ट्रेट एंड फॉरवर्ड बंदा हूं, सब सुन रहे हैं, पूरा पाकिस्तान सुन रहा है। और सुलेमान अकरम साहब जो थे उन्होंने गुजारिश की कि हमने 17 और 18 जुलाई को कोयटा जाना है, तो आप मेहरबानी करके 19 जुलाई की तारीख दे दें। इस पे उन्होंने कहा जी कि आपके पास जो मवाद मौजूद है वो अदालत को फराहम करें। और फिर इमरान खान की जो अबूरी जमानत थी इन केसेस में वो 19 जुलाई तक इसमें तो हो गई। लेकिन अब यहां से आगे एक बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा माजरत एक दिलचस्प मोड़ आता है। उसमें क्या होता है नाज़रीन, उसमें चेयरमैन इमरान खान और बुशरा बीबी जो है वो ताहिर अब्बास सिपरा साहब की कोर्ट के अंदर जो है वो सिपरा और जज फरख फरीद साहब की कोर्ट में पहुंचते हैं। बुशरा बीबी साहिबा के ऊपर भी कोसार थाना में मुकदमा दर्ज है, और वो वहां पे जो है वो पेश हुई। और उन तो जो वकील थे इमरान खान साहब के, जो शेर अफजल मरवत थे, उन्होंने आज दलाइल दिए। तो इस केस में ये जो केस था इमरान खान साहब का और बुशरा बीबी साहब का, इसमें जो समाअत इसकी जब शुरू हुई तो इसमें जो ताहिर अब्बास सिपरा साहब थे, एक दो चीजें मैं आपको बताऊं कि उन्होंने उनके ऊपर चूंकि इसी तरह के जो मुतलका केसेस थे, उन्होंने जो को एक्यूज थे इन केसेस में असद उमर और शाह महमूद कुरैशी, तो उनके ऊपर तो उन्होंने अपना माइंड डिस्क्लोज कर दिया हुआ था। तो इमरान खान साहब ने एक उनके वकला ने इनके ऊपर एतराज किया हुआ था कि ये जज जो है वो ये केसेस ना सुने, चूंकि ये ऑलरेडी अपना माइंड डिस्क्लोज कर चुके हैं। तो अब जो वकला की कोशिश थी कि आज चूंकि जब उन्होंने एतराज किया था इमरान खान साहब के वकला ने,
تو طاہر عباس سپرا نے اس سے معذرت کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ آپ متعلقہ فورم سے رجوع کریں. تو متعلقہ فورم تو ہائی کورٹ بنتا تھا. تو جب آج یہ جو عمران خان کی جو وکلاء تھے انہوں نے اس چیز کو بھانپ لیا. جب پیشی ہوئی کیس کی سماعت شروع ہوئی تو جج صاحب نے پوچھا کہ کیا آپ آج ہی حتمی دلائل دیں گے؟ انہوں نے کہا جی، شیر افضل مروت صاحب نے کہا جی بالکل ہم دلائل دیں گے. لیکن انہوں نے کہا جی کہ جو تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم تھی ان کو یہ خدشہ پیدا ہو گیا کہ آج یہ جو کیسز ان کے ساتھ پاس لگے ہوئے، ہم نے ان کے اوپر اعتراض بھی کیا ہوا ہے، تو ممکن ہے یہ کسی کیس میں عمران خان صاحب کی جو ضمانت ہے اس کو خارج کر دیں اور خان صاحب کو گرفتار کر لیا جائے. تو جو وہ وکلات کی ٹیم تھی انہوں نے عمران خان صاحب کو وہاں سے ہائی کورٹ لے کر جانے کی کوشش کی. چونکہ عمران خان نے ان کے خلاف، چونکہ متعلقہ فورم ہائی کورٹ ہے، ہائی کورٹ سے بھی رجوع کر رکھا تھا، تو اس پہ جب انہوں نے لے کر جانے کی کوشش کی تو جج صاحب نے کہا جی کہ نہیں، عمران خان صاحب کو روکیں. اور پھر جو طاہر عباس سپرا صاحب تھے انہوں نے عمران خان صاحب کو عدالت کے اندر ہی روک لیا. انہوں نے پوچھا کہ دیگر کیسز میں کیا تاریخ ہوئی ہے؟ بتایا گیا جی کہ 19 کی تاریخ ہوئی ہے، کل یا پرسوں سماعت مقرر کر دیں. اور 6 مقدمات جو ہیں وہ بالکل الگ نوعیت کے ہیں. یہ جو لیگل ٹیم تھی، جو گورنمنٹ کی لیگل ٹیم تھی، پروسیکیوشن کی، انہوں نے یہ بات بتائی. پھر ATC کے مقدمات میں بھی جو ہے وہ اس کے اوپر اس کے ساتھ انہوں نے کہا جی کہ انسانی قوت کے مطابق ایک دن میں تمام کیسز میں شامل تفتیش ہونا ممکن نہیں ہے، اور میری معلومات کیسز سے بڑھ کر نہیں ہے، آپ ہمیں بتائیں. اور اس پہ ان کے وکیل نے کہا کہ آپ مہربانی کریں، آپ کے لیے بڑی ہمارے دل سے دعائیں نکلتی ہیں، آپ خان صاحب کا جو کیس ہے اس کو 19 تاریخ کو ہی لگا دیں. اور پھر خان صاحب چونکہ جب وہ نکلنے لگے تھے تو انہوں نے کہا جی کہ میں اپنا فیصلہ سنا دوں گا، 19 تاریخ تک خان صاحب کی ضمانت ہو گئی. لیکن وکلاء نے یہ پوری کوشش کی کہ خان صاحب کو وہاں سے نکالا جائے. تو پھر خان صاحب کو وہاں سے نکالا گیا اور وہ ہائی کورٹ آنے کے بجائے سیدھا بنی گالا چلے گئے. چونکہ ہائی کورٹ کے اندر بھی جو چیف جسٹس ہائی کورٹ تھے عمران خان صاحب نے عمران خان صاحب کے وکلاء نے ان کے اوپر بھی ایک اعتراض کیا ہوا ہے کہ توشہ خانہ کا کیس وہ نہ سنے. لیکن اب وہ بھی نہیں تھے تو ایک دن کے اندر وہاں بھی پروسیڈنگ نہیں ہو سکتی تھی. تو خان صاحب پھر ڈائریکٹ جو ہے وہ چلے گئے بنی گالا کے اندر. پھر جو دوسرے ایک اور کورٹ کے اندر بھی خان صاحب کے جو کیسز تھے وہ چل رہے تھے. لیکن اس سے بھی حیران کن جو ہے وہ اینڈنگ جو ہوئی وہ ان سماعتوں کے ختم ہونے کے بعد ہوئی. وہ کیسے ہوئی کہ خان صاحب کو دوبارہ انسداد دہشت گردی کی جو عدالت ہے اس نے کل دوبارہ 5 کیسز کے اندر خان صاحب کو طلب کر لیا. یہ ایک بڑا ڈرامائی موڑ تھا. پولیس کی جانب سے چالان جمع کروانے پر عدالت نے چیئرمین PTI کو کل دوبارہ طلب کیا. انسداد دہشت گردی کی عدالت کے سابقہ جج راجہ جواد عباس حسن نے عمران خان صاحب کی جو 5 مقدمات میں ضمانت کنفرم کی تھی، اور آپ کو یاد ہے کہ اس کے بعد ان کی ٹرانسفر بھی ہو گئی تھی، اور اب کل جو ہے وہ خان صاحب کو دوبارہ طلب کیا ہے. اس میں انہوں نے عامر کیانی صاحب کو بھی طلب کیا، اور تقریباً یہ جو 5 مقدمات ہیں جن میں تھانہ گوڈلا میں، سنجانی تھانہ میں اور CTD میں خان صاحب کے خلاف مقدمات ہیں. تو یہ آج کی جو تفصیل تھی. مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.